अस्सलाम वालेकुम, आप देख रही हैं बोल न्यूज़। मैं हूं शुमाइला अरशद और मैं हूं अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान अंडर 19 ने 3 मुल्की क्रिकेट सीरीज जीत ली है। फाइनल में नौजवान शाहीनों ने जिम्बाब्वे को आउट क्लास करके टाइटल जीत दिया। 159 रन हदफ के ताक़ुब में समीर मिन्हास शानदार सेंचुरी के साथ नुमाया तरीन रहे। 9 विकेटों से होने वाली कामयाबी में समीर मिन्हास ने 114 रन का हिस्सा दिया। उमर ज़ेब 4 विकेटों की कारकर्दगी के बायस काबिल जिक्र रहे। हरारे में मेज़बान टीम 45वें ओवर में 158 रन पर ढेर हुई थी। पाकिस्तान अंडर 19 ने 3 मुल्की क्रिकेट सीरीज जीती है। फाइनल में नौजवान शाहीनों ने जिम्बाब्वे को आउट क्लास करके टाइटल अपने नाम किया। 159 रन हदफ के ताक़ुब में समीर मिन्हास ने शानदार सेंचुरी स्कोर की और नुमाया रहे। 9 विकेटों से होने वाली कामयाबी में समीर मिन्हास ने 114 रन का हिस्सा दिया। आगे बढ़ेंगे। कौम का एक ही बाप है और वो कायद आज़म है। माजी में वज़ीर आज़म ने उस वक्त के आर्मी चीफ को बाप डिक्लेयर किया। हमारे लिए तमाम सियासी जमातें बराबर हैं। एक लीडर अपनी पार्टी को डिक्टेटर के तौर पर चलाता है। वो कहता है बातचीत करो। उस वक्त के DGISI किधर हैं? उनको सियासत के लिए इस्तेमाल किया गया। कौम का एक ही बाप है, कायद आज़म। ये नया बाप लेकर आ गए थे। ये जिस चीज़ के पीछे पड़ जाता है तो पड़ जाता है। वो इतना बाख्तियार वज़ीर आज़म था कि उस वक्त तो वो कौम के जो आपका आर्मी चीफ है उसको कौम का बाप भी डिक्लेयर कर दिया था उन्होंने। हमें तो ये पता है कि कौम का एक ही बाप है कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। वो अजीम शख्सियत जिसने ये मुल्क बनाया, और कौम का एक ही शायर है हकीमुल उम्मत अल्लामा इकबाल। हम तो उसको पढ़ के से आए थे। ये एक नया कौम का बाप लेके आगे थे। कोई शख्सियत किसी की सियासत इस पाकिस्तान से बड़ी नहीं है, कोई ज़ात किसी से बड़ी नहीं है। उस वक्त भी उनको था बातचीत करो, और वो जिस चीज़ के पीछे पड़ जाता है कि बातचीत करो। और जो उस वक्त DGI थे वो किधर है इस वक्त, जिनको उन्होंने अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल किया। आप ये इदारे पे नहीं लगा सकते, ये शख्सियात का खेल था। वो जो उस वक्त की हुकूमत थी, वो जो उस वक्त लीडर था जो कि अपनी पार्टी को एक एज ए बिल्कुल डिक्टेटर के तौर पे चलाता है। आप देखें कि पूरी पार्टी, वो कहते हैं ना जमहूरियत तो सबसे सारी पार्टी तो एक बंदे के रिवॉल्व करती है। उस वक्त भी पूरी हुकूमत एक बंदे पे रिवॉल्व करती थी। ऑपरेशन सिंदूर में भारत का मुंह काला हुआ। भारत को सबक सिखाना जरूरी था। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग बजोरे ताकत जीती। किसी को ये हक हासिल नहीं कि पाकिस्तानी शहरियों या इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाए। तर्जमान पाक अफवाज लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि भारत दहशतगर्दों को माली मुआवनत और सरपरस्ती फराहम कर रहा है। अगर भारत के पास कोई सबूत थे तो फराहम करता। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर सतह पर तैयार है। में जब हिंदुस्तान का मुंह काला किया जाता है और दुनिया देखती है कि किस तरह पाकिस्तान की आवाम बुनियानो मरसूस बन के पूरी रियासत ना सिर्फ उसके आगे खड़ी होती है बल्कि उसको वो ज़रूरी सबक सिखाती है जो सिखाना ज़रूरी था। ये हक सिर्फ रियासत पाकिस्तान का है, किसी और का नहीं है कि वो अपने आइन और कानून के मुताबिक अपने शहरियों को सजा दे या जजा दे। हिंदुस्तान कौन होता है कि पाकिस्तान के किसी शहरी को गजन पहुंचाए? ये किसने उसको हक दिया? ये राइट किसी ने नहीं दिया था हिंदुस्तान को, ना दिया है ना दे सकता है कि वो पाकिस्तान के किसी एक शहरी की तरफ, पाकिस्तान के किसी एक इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ को नुकसान पहुंचाए। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी कराने के लिए सबसे बड़ा पैटर्न को कौन मिलता है? हिंदुस्तान। कि हाँ ये प्रॉक्सीज हैं, इन प्रॉक्सीज को हम इस्तेमाल करते हैं, हम इनको पैसा देंगे, इनको जो आपको मदद है हम प्रोवाइड करेंगे। हिंदुस्तान का पैसा, हिंदुस्तान की सरपरस्ती, अगर आपके पास किसी किस्म का सबूत है तो आप लें, हम एक्ट करेंगे। दहशतगर्दों का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। वो मजहब को मज़मूम मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग पूरी कौम की मुश्तरका जंग है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहा कि गुज़िश्ता बरस खारिजियों और फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस और इंटेलिजेंस इदारों ने मजमूई तौर पर 75,000 से ज़ायद ऑपरेशन अंजाम दिए। खैबर पख्तूनख्वा में 14,000 से ज़ायद जबकि बलोचिस्तान में 58,000 से ज़ायद ऑपरेशन हुए, जिसके बायस मुताद्दिद दहशतगर्द नेटवर्क्स तोड़े गए। गर्द हैं, ये ख्वारिज हैं, इनका दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। ये फितना और हिंदुस्तान है, इनका पाकिस्तान से या बलोचियत से कोई ताल्लुक नहीं। ये दहशतगर्दी की जंग पूरी कौम की जंग है, पाकिस्तान की रियासत की, पाकिस्तान के अवाम की जंग है। इन लास्ट ईयर रियासत पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों बाशमूल फौज, पुलिस, FC, इंटेलिजेंस एजेंसीज, इन्होंने कुल मिलाकर 75,175 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस किए।
اس میں سے 14,658 جو سے خیبر پختونخوا میں کیے گئے ہیں، بلوچستان میں 58,778 اور ریسٹ آف پاکستان میں 1739۔ پچھلے سال میں قانون نافذ کرنے والے اداروں اور سولینز جو ٹوٹل ہماری شہادتیں ہیں پاکستانیوں کی دہشت گردی کی جنگ میں، وہ ہیں 1235، اور اس سال 2597 terrorists were killed, sent to hell۔ دوسری جانب امریکی عوام کی اکثریت جنگ و جدل کے قائل نہیں ہے۔ وینزویلا پر حملے کو ناقابل قبول قرار دے دیا۔ ایک سروے میں شہریوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ ٹرمپ کے عزائم کی قیمت عوام کو چکانی پڑے گی۔ وینزویلا پر امریکی حملے کے بعد امریکیوں کی رائے سامنے آ گئی۔ 72% افراد نے حکومتی اقدام مسترد کر دیا۔ صرف 33% شہری حکومتی موقف کے ساتھ ہیں۔ شہریوں نے خدشہ ظاہر کیا کہ ٹرمپ وینزویلا میں حد سے زیادہ ملوث ہو جائیں گے، جس کا نقصان امریکہ اور امریکی عوام کو ہوگا۔ ڈیموکریٹ رہنما حکیم جیفریز بھی ٹرمپ کے فیصلے پر برس پڑے، کہا حکومت عوام سے جھوٹ بول رہی ہے۔ دوسری جانب سابق وفاقی پروسیکیوٹر مشل ایپنر نے بروکلن کی جیل کو خوفناک اور خطرناک قرار دے دیا۔ 18 لاکھ اور 990 گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ایرانی چیف جسٹس نے تشدد اور توڑ پھوڑ کرنے والوں سے سختی سے نمٹنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ادھر معاشی دباؤ کم کرنے کے لیے حکومت نے ہر ماہ $7 الاؤنس دینے کا اعلان کیا ہے۔ ایران میں جاری احتجاج 9ویں روز میں داخل ہو گیا۔ مظاہرے 26 صوبوں کے 78 شہروں میں پھیل گئے۔ مختلف مقامات پر ایک بار پھر سیکورٹی فورسز اور مظاہرین میں شدید جھڑپیں ہوئیں۔ ان مظاہروں میں بڑی تعداد طلبہ کی بتائی جاتی ہے۔ مظاہرین کو روکنے کے لیے پولیس نے آنسو گیس اور ربر کی گولیاں فائر کیں۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر غالیباف نے کہا احتجاج کرنے والوں کے جائز مطالبات ضرور ماننے چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ غیر ملکی ایجنٹوں کی سازشوں کو ناکام بنا دیا جائے گا۔ ایرانی چیف جسٹس غلام حسین محسنی نے واضح کیا کہ ملک میں بدامنی اور انتشار پھیلانے والوں کے ساتھ اب کسی قسم کی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ انہوں نے تمام صوبوں کے پروسیکیوٹرز کو قانون کے مطابق اور سختی کے ساتھ شرپسندوں اور ان کے حامیوں کے خلاف کارروائی کی ہدایت کر دی۔ انہوں نے کہا ایران شہریوں اور تخریب کار عناصر کے درمیان واضح فرق کا قائل ہے۔ دوسری جانب حکومت نے مہنگائی سے بیزار شہریوں کو منانے کے لیے ماہانہ $60 الاؤنس دینے کا اعلان کر دیا۔ یہ رقم آئندہ 4 ماہ تک دی جائے گی۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اسلام آباد میں زرعی اصلاحات پر نجی شعبے کے ماہرین پر مشتمل ورکنگ گروپ کا اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ زرعی اصلاحات اور کسانوں کو جدید عالمی طریقہ کار سے ہم آہنگ کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ فی ایکڑ پیداوار بڑھانے کے لیے معیاری بیج، بروقت کھاد اور بیماریوں کی روک تھام کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 1000 پاکستانی طلبہ کو سرکاری خرچ پر چین میں جدید زرعی ٹیکنالوجی کی تربیت کے لیے بھیجا گیا ہے۔ ماہی گیری، پھلوں اور متعلقہ مصنوعات کی برآمدات بڑھانے پر بھی توجہ دی جا رہی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ بانی پی ٹی آئی کی ہمشیرہ علیمہ خان صحافی کے سوال پر برہم، میڈیا ٹاک ادھوری چھوڑ کر چلی گئی۔ میڈیا کے نمائندے نے علیمہ خان سے سوال کیا کہ آپ کے پاس پارٹی کا کوئی عہدہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی تمام رہنما آپ کو جواب دے کیوں ہیں؟ علیمہ خان نے جواب دینے کے بجائے الٹا صحافی پر ہی الزام عائد کر دیا۔ کہا کہ کوئی جتنا مرضی آپ کو سوال دے کر بھیجے، پاکستان کی بات کریں۔ میڈم یہ بتائیے گا کہ ماشاءاللہ آپ ہمشیرہ ہیں خان صاحب کی، کوئی پارٹی عہدہ بھی آپ کے پاس نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود پارلیمنٹیرین اپنے آپ کو کیوں جواب دے سمجھتے ہیں آپ سے؟ کون ہے؟ مجھے تو کوئی جواب نہیں، ہم تو اپنے آپ کو لے کر آتے ہیں۔ اور جب ہم نے کہا تھا کہ یہاں 10,000 لوگ آنے چاہیے جو پاکستان کے لیے آپ کو ہمیشہ بات کرنی چاہیے، پاکستان کے لیے۔ میڈم 20 سال ہو گئے، 20 سال ہو گئے پی ٹی آئی کی بیٹ کرتے ہوئے، اور آپ الزام لگا رہی ہے نا میڈم، آپ الزام لگا رہی ہے نا کہ ہمیں کوئی سوال دیتا ہے۔ سب جانتے ہیں بانی پی ٹی آئی مذاکرات نہیں چاہتے۔ شہباز شریف نے پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کو اعتماد میں لے کر بات چیت کی پیشکش کی تھی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کا انکشاف، کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو ریاست سے ٹکراؤ کی پالیسی سے نقصان ہوگا۔ عدالت نے جیل ملاقاتوں کا طریقہ کار طے کیا، ملاقات کے بعد سیاسی سرگرمیاں نہیں ہوں گی۔ وسیم کھتری پاکستان کے پہلے اسکریبل گرینڈ ماسٹر بن گئے۔ ورلڈ اسکریبل کی باڈی ویسپا نے کھلاڑیوں کی رینکنگ کی بنیاد پر ٹائٹلز کی فہرست جاری کر دی ہے، جس میں وسیم کھتری کو گرینڈ ماسٹر قرار دیا گیا ہے۔ 7 پاکستانی کھلاڑیوں نے انٹرنیشنل ماسٹر کا ٹائٹل حاصل کیا۔ کھلاڑیوں میں عفان سلمان، علی سلمان، حسان ہادی، حماد ہادی، ہشام ہادی، معیز اللہ بیگ اور سید عماد علی شامل ہیں۔ 4 پاکستانی کھلاڑیوں نے ماسٹر کا اعزاز اپنے نام کیا۔ بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے bolnews.com۔ آپ دیکھتے رہیے بول نیوز۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔